इश्क एक दास्तान है मोहब्बत के असरार की, अनवार के क़याम की, अमरहा और आलियान की। मुअज़्ज़िज़ सामीन, सुमेरा हमीद का लिखा हुआ एक खूबसूरत नावल नौजवान नस्ल का इंतहाई पसंदीदा यारम आज आपके गोश गुज़ार करूँगी। आपकी समातों की मुंतज़िर ये खूबसूरत कहानी अपने खूबसूरत अंजाम के साथ आपकी तवज्जो और मोहब्बत की मुंतज़िर है। सुमेरा हमीद जैसे नावल निगार अपनी खूबसूरत तहरीर, अपने दिल नशीं असलूब बयां की बिना पर बहुत से नौजवानों के पसंदीदा राइटर्स बन जाते हैं। आज मैं भी उनका ये नावल यारम की इब्तिदा करने लगी हूँ। आइए सुनते हैं। इश्क एक दास्तां है मोहब्बत के असरार की, अनवार के क़याम की, अमरहा और आलियान की। अमर प्रेम का अगर कोई लाड का नाम होता तो वो सरमा की धूप होता। परे सुरखाब पर उड़कर आती, राज हंसों संग झूमती, सुनहरी ज़रों से मुर्तसिम सरमा की धूप इसके स्याह बादलों से शनासाई बरतती लाड करने लगी। मराहिम धरती पर क़याम के लिए इससे अपनी इब्तिदा पर मसरूर हुई। सब्ज़े की वुसअत पर फ़िदा होती इस नाज़नीन को इसने सर उठाकर देखा और इस मुस्कुराहट से मुस्कुरा दी जो इसके इख्तियार में तो रहा करती थी लेकिन इस्तेमाल में नहीं। नए वक्तों की आमद ने इसकी समातों के सुपुर्द वो सरगोशियाँ की जो वक्त की गुज़रगाहों से एहतरामन चुरा लाई थीं। इसकी वो जो अमरहा है, लॉन के कोने में वो ऐसे बैठी है जैसे ज़िंदगी की बसात पर वो ऐसा बेनाम मोहरा हो जिससे मात दी जाए न चाल चली जाए, जो कोनों में ही बैठती है क्योंकि इसे मंजरे आम पर आने से डर लगता है। क्यों डर लगता है? क्योंकि इसे डराया जाता है और फिर इसकी हैसियत अपने ही घर में कुछ ऐसी सी है जो झाड़ू की होती है, ज़रूरी भी और छी गंदी भी। एक तरफ बैठी दादी ज़ेरे लब बुड़बुड़ाते हुए अपने बालों का खुद ही मिसाज कर रही हैं। इन्होंने दानिया से कहा था लेकिन इसने ऐसे ज़ाहिर किया जैसे इसने तो कुछ सुना ही नहीं। दादी ने कुछ कहा ही नहीं और वो कामिल तवज्जो से रिसाला पढ़ती रही, साथ माल्टे की फांकें भी मुंह में डालती रही और ये सब करते वो कुछ ऐसी ही नज़र आ रही थी कि जैसे बेचारी लड़की दानिया कल ही तो अपने एमफिल से फारिग हुई है और आज कुछ देर ज़रा सी दुनियादारी सी नज़र आ रही है। अम्मा फ़ोन पर बात कर रही हैं और हमाद कानों में एयरफोन लगाए नया नया रैप म्यूज़िक से मुतारिफ़ हो रहा है क्योंकि इसे चलने में खासी दुश्वारी हो रही है और इसके दोनों हाथ हवा में ऐसे मुड़ मुड़ कर लहरा रहे हैं जैसे खुदा न ख्वास्ता इसे टहलते टहलते मिर्गी का दौरा पड़ गया हो और वो कोनों में ख़ुद को छुपाने वाली मोबाइल इंटरनेट पर मसरूफ़ है। नहीं नहीं, वो किसी सोशल मीडिया नेटवर्क साइट पर नहीं है, वो किसी से चैट भी नहीं कर रही। अरे नहीं, वो गूगल इमेजेस पर मशहूर डिज़ाइनर्स के कपड़ों के डिज़ाइन भी नहीं नोट कर रही। वो तो मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी के पाकिस्तानी स्टूडेंट सोसाइटी के ग्रुप लीडर की ईमेल पढ़ रही है और इसके हाथ पैर ऐसे कांप रहे हैं जैसे अभी अभी इसे फ्रीज़र से निकालकर धूप में रखा गया हो, या जैसे इसके कान में कहा गया हो कि जहाँ तुम बैठी हो ठीक वहीं ख़जाना दफन है, चुपके से निकाल लो। और अब वो ये ख़जाना चुपके से ही निकालेगी। इससे अपनी चीख दबाए नहीं दब रही और ये इसने हल्की सी चीख मार ही दी। सबसे पहले तो दादी ने ही अपना हाथ रोक कर इसे नागवारी से देखा, फिर सिवाय दादा के सब ने इसे कोई अहमियत नहीं दी और अपने इन हमाक को कायम रहने दिया। दादा जो तौबतुन नसूह पढ़ने की कोशिश कर रहे थे इसके पास आए। अमरहा क्या हुआ? प्यारे दादा सिर्फ वही पूछते थे। वो दादा के कान में खुसर खुसर करने लगी।
थोड़ी देर बाद वो दादा तौबतुन नसूह को सीने से लगा कर खड़ी हुई और सबको सुनाने जैसे अंदाज में कहने लगे, आमले लेने हैं मंडी से, मुझसे कहाँ उठाए जाएंगे इतने। अमरहा तुम आ जाओ साथ, इसीलिए जा रहे हैं, मिल गए फिर। मंडी बंद हो जाएगी या आग लगी होगी मंडी में। दादी ने इसके मुतल्लिक अपने ख्यालात के इजहार में देर नहीं की। हम दूसरे शहर की मंडी में चले जाएंगे, अगर वहाँ भी आग लगी हुई तो हमारा इंतज़ार न करना, हम शहर शहर मंडी मंडी आग लगा कर आएंगे। तुम शहर शहर क्यों, मुल्कों मुल्कों क्यों नहीं जाते? हाँ भाई, अब तैयार रहना सब, दुनिया में आग भड़कने वाली है। अब की कब की भड़क चुकी? दादी ने ऐसे कहा जैसे ऐसा अजीम सच न बोला तो उन पर कुफर का फतवा लगा दिया जाएगा। बीबी अमरहा ने ज़रा घूर कर दादी को देखा और दादी ने अपना रुख मोड़ लिया। तो क्या अब ये मुझे भस्म करेगी? उन्होंने ख़ुद पर आयत मुबारक पढ़कर फूंकी। बहुत खूबसदा रहती थी इसकी नज़रों से दादी। सब ही रहते थे, तबाही और बर्बादी थी ना वो। नेक शगुनी की दुश्मन, बदशगुनी की दोस्त, क्योंकि ऐन इसकी पैदाइश के दिन बड़े ताया चल बसे थे। फुप्पा फुप्पी का एक्सीडेंट हो गया। छोटी फुप्पो के गर्द शॉर्ट सर्किट से आग लग गई और सारे साजो सामान को निगल गई। चचा की बेटी की मंगनी इस दिन होना थी, ताया की वफात से वो मुलतवी हो गई। बाद अज़ां रिश्ता ही ख़त्म हो गया और मामू के इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टोर में पूरे 4 लाख की चोरी हो गई। मामू सदमे से 2-4 दिन अस्पताल रहे। अमरहा से बड़े अली की छत से गिरकर बाईं टांग की हड्डी टूट गई, जिसकी वजह से वो पूरे 2 साल लंगड़ा कर चलता रहा। साथ के घर की मलाइका आपा बेवा हो गई। उनके शोहर का फ्रांस में हार्ट अटैक से इंतकाल हो गया। सामने के घर वालों की बहू के मुर्दा बच्चे की पैदाइश हुई और भी बहुत कुछ। फहरिस्त काफ़ी लंबी थी और दिन ब दिन लंबी ही होती जा रही थी। मसलन अगर कोई कहता बस अम्मा जी अपने ध्यान में थी, पता ही नहीं चला कब हाशिर अपना हाथ जला बैठा। दादी पूछती क्या दिन था? मंगल का दिन था, आज ही के दिन। बिलक बिलक कर रोया मेरा बच्चा। मैं भी धाड़े मार मार कर रोने लगी। अच्छा मंगल, और तारीख क्या बनी? तारीख यही 2। अच्छा 2 और ऊपर से मंगल। मतीहा बेटा, मंगल की 2 को हमें ये वबाल नसीब हुआ था। इस दुनिया पर ये अमरहा अजाब बनकर आई थी। हमारे ख़ानदान में तो हर तारीख 2, हर दिन मंगल। क्या करें, गुनाहों की अजाब भी तो भुगतने ही पड़ते हैं ना। अगली बार जनाब हाशिर के हाथ जलने का किस्सा भी इस निजस जन्म पुत्री में शामिल कर दिया जाता। अम्मा भी ज़रा खाइफ सी रहती हैं इससे। इत्तेफाक से हर साल लगभग इसी दिन मामू के स्टोर पर 3 बार चोरी हो चुकी थी। तंग आकर मामू ने स्टोर ही बेच दिया और दूसरा कारोबार करने लगे। अम्मा को भूलता ही नहीं था कि कैसे उनके भाई का चमकता दमकता शानदार स्टोर बिक गया और भाई साहब कंगले से हो गए। एक दादा थे जो 5 वक्त नमाज पढ़ते और सिर्फ अल्लाह से डरते, अहादीस पर अमल करने की कोशिश भी करते, जाहिलाना बातों और ख्यालात से दूर ही रहते, वरना जुमेरात के जुमरात उनके घर चिराग जलते। 3 या 5 बस ताक, जुफ्त नहीं। दादी मरने वालों के नाम मखसूस जगह पर चिराग रोशन करा देती। ला मजहब हो सबके सब। क्या कभी रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चिराग जलते देखे? क्यों खिलाफे मजहब ऐसे काम करते हो? दादी हाथ से इशारा करती कि जाएं अपना काम करें। बाबा ने आज़म मार्केट में कालीन स्टोर की नई सिरे से आराइश करवाई तो इफ्तिताह के वक्त नारियल फोड़ा। आज़म मार्केट के दूसरे मालकान महजूज होते रहे और बाबा सिर्फ इतना ही कहते रहे कि वो फिल्मों में देखते थे तो इन्हें बड़ा अच्छा लगता था। क्या हुआ जो कर लिया, तो तुम सब तो किसी को खुश भी नहीं देख सकते। बाबा ने ऐसे कहा जैसे उनके देरीना ख्वाब की तकमील का मजाक उड़ाया जा रहा है और इन्हें ये पसंद ना आया। जुमेरात की जुमेरात बिरयानी की देगें तकसीम करने की रवायत भी बाबा को बहुत अजीज़ थी। दादा ने एक बार कहा, घर के कामों में मदद के लिए जो आपा आती हैं, इनकी बच्ची के कान का ऑपरेशन होना है, बच्ची बहुत तकलीफ़ में है, ज़्यादा नहीं तो 2-3 जुमेरातों की देगों की पैसे ही इसे दे दो, कुछ का इंतज़ाम मैं कर दूंगा, ऐसे इसका ऑपरेशन हो जाएगा। बहुत बहस हुई। बाबा ने दादा को लादीन करार दे दिया और दादा ने बाबा को बेहिस। खैर देगें तो पकती रहीं। आपा की बेटी का कैसे भी करके दादा ने ऑपरेशन करवा दिया।
تو بس یہ ماحول تھا گھر کا اور یہ حال تھا گھر والوں کا، غلط باتوں کو پکڑ کر بیٹھے رہتے۔ دادا تو بہت بیزار اکتائے رہتے، لیکن کسی پر بس ہی نہیں چلتا تھا ان کا۔ زیادہ تر کتابیں پڑھتے رہتے یا دادا پوتی دونوں لاہور کی سڑکوں کو شرف چہل قدمی بخشتے رہتے۔ نہیں ملے نا عملے۔ جب دونوں خالی ہاتھ گھر آئے تو دادی نے طنزاً انہیں کہا، بس وہ طنز سہ گئے۔ دادا اور امرا دونوں زیر لب ہنس دیے۔ جس کام سے وہ گئے تھے وہ ہو گیا تھا۔ ہمیں تو کہہ کر گئے تھے دنیا میں آگ بھڑکا کر ہی واپس پلٹیں گے، اب کیسے ایسے واپس آ گئے؟ یا آگ لگی ہی لیکن ہمیں دکھائی نہیں دے رہی؟ دادا پوتی دونوں خاموشی سے منظر سے غائب ہو گئے۔ ایسا نہیں تھا کہ ایک دادی ہی اسے منحوس مانتی تھیں، دادی اور اماں کی دیکھا دیکھی علی، حماد، دانیہ بھی دادا کے کہنے پر یقین کرنے لگے تھے۔ کچھ اس لیے بھی کہ ان کی بھی کبھی امرا سے بنی ہی نہیں تھی، اس لیے بھی کہ امرا نے ان سے بنا کر رکھی ہی نہیں تھی۔ علی کی ہیوی بائک کے ساتھ کچھ ہو جاتا تو اس پر غصہ نکال لیتا، وہ بھی علی کو دوست سنا کر چھپ کر رونے لگتی اور خود کو کوستی جاتی، میں منحوس ماری۔ دانیہ چپکے سے اماں سے کہا کرتی، میرے کپڑے لایا کریں تو امرا کو نہ دکھایا کریں، پتہ نہیں کیوں پر میرے پہننے سے پہلے وہ دیکھ لیتی ہے تو مجھے زہر لگنے لگتے ہیں۔ کسی تازہ ہوئی اپنی اور امرا کی لڑائی کے بعد وہ ایسے ہی امرا پر اپنا غصہ نکالتی۔ امرا غصے میں کپڑوں پر سیاہی چکنائی کا داغ لگا دیتی اور وہاں لگاتی جہاں سے صاف ہو کر بھی صاف نہ ہوتا، اور پھر رات کو کہیں چھپی بیٹھی روتی جاتی، میں منحوس ماری۔ اس منحوس ماری کو دادا نے ذرا سنبھالا۔ انہی کے کمرے میں ایک طرف اس کا بیڈ رکھا ہوا تھا، انہی کے ساتھ بازار جاتی، سہیلی کے گھر جاتی، انہی سے پیسے لیتی۔ دادا ہی اس کے اماں، ابا، بہن، بھائی سب بن گئے۔ اس کی باتیں سنتے، اس سے باتیں کرتے، رات بھر بیٹھ کر اس کے فضول اور بے سروپا شکوے سنتے، دن بھر کس نے دل دکھایا اس پر اس کے ساتھ مل کر آنسو بہاتے۔ امرا کے ساتھ بس اسی سب میں مصروف رہتے۔ ایک رات اس نے بابا کو اماں سے کہتے سن لیا، اسٹور پر 4 لاکھ کا لکڑی کا کام کروانے جا رہا ہوں، کسی کو بتانا نہیں، نظر لگ جاتی ہے، خاص کر اپنی امرا کو۔ وہ رات بھر روتی رہی، ہچکیاں لیتی گئی، بد دعائیں دیتی گئی کہ وہ مر جائے یا لکڑی کے ساز و سامان کو آگ لگ جائے، لیکن نہ وہ مری نہ سامان کو آگ لگی، بلکہ بابا کے 4 لاکھ روپوں میں سے پورے 1.5 لاکھ روپے کم ہو گئے۔ چھوٹی پھپھو آئیں اور اپنی کوئی ضرورت بتا کر پیسے لے گئیں۔ بابا اماں سے چڑ گئے، کہا تھا نا کسی کو مت بتانا، ہو گیا اب کام۔ سارا عذاب امرا پر نہ آئے، دادا نے اپنے دوست سے لے کر دے دیے پیسے، اور پھر کہیں جا کر ناریل پھوٹا اسٹور کے آگے۔ تو یہ حیثیت ہے ہماری امرا کی کہ یہ پیدائش سے لے کر بڑے ہونے تک ایسو کئی ہزار بار اس کے ساتھ ہوا۔ وہ بول لیتی، بہن بھائیوں سے لڑ بھی لیتی، لیکن رات بھر روتی رہتی۔ اس کا جی چاہتا کہیں بھاگ جائے، چھپ جائے، گم ہو جائے، کسی کو یاد نہ آئے۔ اس کی پیدائش کی خبر سنتے ہی دادی کے دائیں پاؤں میں موچ آ گئی تھی۔ بعد ازاں اماں کے گھر درد نے کبھی اماں کو سکون نہ لینے دیا۔ دانیہ، حماد، علی کبھی جل کر، کبھی مذاقاً اور کبھی صرف اسے روتے دیکھنے کے لیے اسے اس کی نحوست کے قصے سناتے رہتے کہ وہ بھول نہ جائے کہ وہ کون ہے۔ اسکول میں ایک بار ٹیچر کی کرسی کا پایا جو عرصے سے ٹوٹ جانے کے قریب تھا ٹوٹ گیا اور ٹیچر جی دھڑام سے نیچے آ گری تو وہ فوراً کھڑے ہو کر رونے لگی اور اس نے ہاتھ جوڑ دیے، ٹیچر میں نے کچھ نہیں کیا، یہ کرسی خود بخود ٹوٹی ہوئی ہے، میں سچ بول رہی ہوں۔ ٹیچر کبھی سر پر ہاتھ رکھ کر کہہ دیتی کہ سر میں درد ہے تو وہ سہم جاتی، میں نے آپ کے سر کو نہیں دیکھا، بالکل سچ کے ہی دیکھا میڈم۔ خاندان کی تقریبات میں وہ انہی کارناموں کی وجہ سے جاتی نہیں تھی جو سارے خاندان میں ایسے مشہور تھے، جیسے شالوں میں کشمیری چال اور میووں میں چلغوزہ۔ ایک بار وہ گئی تو بارات جیسے دن 2 بجے دوسرے شہر سے آنا تھا، آئی ہی نہیں۔ شام سے رات ہو گئی، ان کی گاڑیاں موٹر وے پہ خراب کھڑی تھیں، دلہا براتیوں کے بغیر آنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔
جب تک لاہور سے نئی کاریں بھیجی گئیں وہ سب اس میں بیٹھ کر آئے۔ رات کے 12 بج چکے تھے، سب مہمان جا چکے تھے اور صرف قریبی عزیز ہی موجود تھے۔ وہ بھی دادا کے ساتھ چپکے سے گھر واپس آ گئی اور اپنے نئے ڈیزائنرز ڈریس کو آگ لگا دی۔ اس کے سب کزنز اس کے گرد گھیرا بنائے اس کا مذاق اڑانے میں مصروف تھے۔ نانا ذرا پوچھئے کھانا جل گیا یا بچ گیا؟ امرہا آئی ہے نا آج، بجلی کے کنیکشن بھی چیک کروا لیجئے گا، شارٹ سرکٹ سے آگ نہ بھڑک اٹھے، کسی ایک نے کہا۔ میں تو دعا کرتی ہوں کہ دلہا بھائی خیریت سے آ جائیں، خوبصورت نظر آنے کی کوشش کرتی خالہ زاد بولی۔ مجھے تو دلہن کی فکر ہے، افواہ اڑی تھی کہ 2 لاکھ کا لہنگا جلتے جلتے بچا ہے۔ ادائے نازنین اپناتے دوسری خالہ زاد نے بھی بولنے میں دیر نہیں کی۔ لہنگا تو بچ گیا لیکن دلہن کے بال جل گئے۔ ویسے آئرن مشین بال جلاتی تو نہیں، لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے آج تو، کوئی تیسرا بولا۔ ہم سب تو مذاق کر رہے تھے، امرہا تو سنجیدہ ہی ہو گئی۔ وہ رونے جیسی ہو جاتی تو کوئی کہہ دیتا۔ 3 گھنٹے بعد اس کا خالہ زاد تنے ہوئے اعصاب کے ساتھ ایسے آیا جیسے کسی کو پھانسی گھاٹ لے جانے آیا ہو۔ 4-5 گھنٹے سے پہلے بارات نہیں آئے گی، سب امرہا سے معذرت کرو، اس نے ہماری معذرت قبول کر لی تو شاید بارات جلدی آ جائے۔ بکواس بند کرو سب اپنی۔ وہ اتنی زور سے چلائی کہ ان کا 10-12 کا گروپ سن سا ہو گیا۔ میں تمہارا منہ توڑ دوں گی حسان، اس نے بمشکل خود کو رونے سے روک کر چلا کر کہا۔ منہ تو تمہارا توڑا جانا چاہیے جو اپنی ساری نحوست لے کر میری بہن کی شادی خراب کرنے آ گئی۔ امرہا کا جی چاہا وہ سارے پنڈال میں آگ بھڑکا دے، کاش واقعی شارٹ سرکٹ ہو جائے اور سارے روشن کمکمے بجھ جائیں، تاکہ اس کے دھاڑے مار مار کر روتے تاریک چہرے اور کپکپاتے وجود کو کوئی نہ دیکھ سکے۔ وہ کب سے سب کے سب مذاق میں چھپے تیروں کو برداشت کر رہی تھی۔ وضو کرنے کے بعد مسجد جانے سے پہلے خود کو آئینے کے سامنے کھڑا کر کے ضرور دیکھ لینا، شاید دوبارہ کبھی مجھے یہ سب کہتے تمہاری زبان لڑکھڑا جائے اور تمہیں یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ کچھ بھی برباد اور آباد کرنے کی طاقت انسان کے ہاتھ میں ہے نہ اختیار میں۔ حکم کن اور عمل فیکون رب کی خوبی ہے، اس کے بندوں کی نہیں۔ بمشکل خود کو رونے سے بچاتے اس نے 5 وقت کے نمازی حسان سے کہا اور باقی سب کی طرف افسوس سے دیکھا۔ دادا کو لے کر وہ چپکے سے گھر آ گئی۔ اس کی سگی خالہ زاد کی شادی تھی، اس کے دل میں بھی ارمان تھے شادی کو لے کر۔ اس نے خاص اس شادی کے لیے بہت تیاریاں کی تھیں، لیکن سب نہ صرف بیکار گیا بلکہ اسے دکھ دے کر گیا۔ اس نے ایک سفید کاغذ پر میں کبھی کسی تقریب میں نہیں جاؤں گی، کبھی بھی نہیں، وعدہ لکھ کر اپنی الماری کی اندرونی دیوار پر چسپاں کر دیا۔ جب کبھی اس کا کہیں جانے کو دل چاہتا وہ الماری کھول کر اپنے وعدے کو یاد کر لیتی۔ وہ سب وہ کرتی تو گئی لیکن بہت ہی اکیلی ہوتی چلی گئی۔ وہ آسانی سے رو پڑتی، اسے آسانی سے رلایا جا سکتا، جیسا کہ کوئٹہ والے ماموں سال میں کبھی ایک بار آ جاتے تو لحاف میں دپک کر کافی بڑا مگ پیتے ہوئے کہتے، بلاؤ ذرا امرہا کو، اسے رلائیں۔ وہ نہ جاتی تو ماموں کھینچ کھانچ کر لے جاتے، ہنس ہنس کر سب لوٹ پوٹ ہو جاتے۔ وہ دھاڑے مار مار کر رو رہی ہوتی اور ماموں اس کی نحوست کا ایک ایک قصہ حوالہ جات کے ساتھ سنائے جاتے۔ اماں اسے ڈانٹتی، مذاق کر رہے ہیں امرا، ماموں کیوں اسے دھاڑے مار رہی ہو؟ دادا آتے سب کو ڈانٹ کر اسے لے جاتے، جاہل لوگ ہیں امرا، ان پر توجہ نہ دیا کرو۔ وہ کون سی عالم تھی جو خود کو اچھی طرح سمجھا لیتی، نو عمر، دکھی اور خود کو خود ہی منحوس سمجھنے والی، بس رو دینے والی لڑکی ہی تو تھی، اور پھر ہر بار تو خود فلسفیوں سے مطمئن نہیں کیا جا سکتا تھا۔ سب جاہل ہیں، پرسکون ہو جاؤ، سب پاگل ہیں، ہاں یہ ٹھیک ہے، ایسا سوچا جا سکتا ہے، کہا جا سکتا ہے، لیکن ایسا ٹھیک ہو نہیں پاتا۔ رزلٹ اگر 100% ہوتا بھی تو اگلی بار 0 ضرور ہو جاتا۔ وہ جتنا خود کو یہ سب جاہل ہیں کہہ کر بہلاتی، اتنا ہی اگلی بار ان سب جاہلوں کی باتوں پر ہچکیوں کے ساتھ روتی۔ دادا کی باتیں اسے تھپک تھپک کر سلاتی تھیں تو اسی نیند میں ان سب کی باتوں پر کراہتی تھی۔ امرہا دکھیوں میں سب سے دکھی، امرہا تنہاؤں میں سب سے تنہا۔ دادا گورنمنٹ پنجاب پبلک لائبریری میں لائبریرین تھے۔ اسکول کی چھٹیوں میں وہ سارے دن پنجاب لائبریری میں گھومتی پھرتی رہتی تھی
वैसे भी दादा इसे कम से कम घर में रहने तो नहीं देते थे। वो स्कूल से पैदल चलकर लाइब्रेरी आ जाती, दोनों दोपहर का खाना वहीं खाते। इसी मुलाजमत के दौरान दादा हुजूर ने हज़ारों किताबें पढ़ी थीं और इसीलिए वो जुमेरात को मरने वालों के नाम के दिए नहीं जलाते थे। शाम को दोनों चहलकदमी करते, लाहौर माल रोड की लंबी सड़कों से होते, सर्दी गर्मी भुने चने राख पकी छल्ली खाते रात गए वापस आते। अमरखा का तो दिल चाहता कि रात को भी घर ना जाए और भले से माल रोड के फुटपाथ पर सो जाए। घर पर नज़र पड़ते ही दादा आह सूरत कहते, लो आ गई जेल, पागल हो गए हो तुम तो किताबें पढ़ पढ़ कर। ढंग की नौकरी मिल जाती तो अक्ल तो ना जाती। दादी सुन लेती तो कहती, दादो को ढंग की नौकरी ना मिली लेकिन ढंग से अक्ल ज़रूर आ गई। बाबा ने अपने वक्त की 10 को भी जैसे अपने स्टोर पर रख कर बेच दिया कालीनों के साथ। पता ही नहीं चलता था कि 10 जमातें पढ़े हैं या 10 तक गिनती। अली बड़ा था और कमाल का बड़ा था, हर जमात में सीनियर ही रहता, 2 साल ज़रूर ही लगाता, फिर हम्माद था। इसी दुनिया भर के गाने वालों, नाचने वालों, इन्हें नचाने वालों के नाम, घर, शहर, कौमियत, मज़हब, शादी, बच्चों, अफेयर्स के बारे में तो मालूम था, लेकिन ये नहीं कि एफए के बाद की डिग्री को क्या कहते हैं और इसे पास कैसे करते हैं। कितना चाहा दादा ने कि एक इंजीनियर बन जाए या कम से कम दयाल सिंह कॉलेज में लेक्चरर, वरना एक अस्पताल में डॉक्टर और एक पाक आर्मी में कप्तान, लेकिन दादा के सोचने से तो कुछ नहीं होता ना। वैसे इनके कहने से भी कुछ नहीं हुआ। फिर अमरहा का नंबर था, कम वो भी नहीं थी, और क्योंकि बेचारी सी थी तो हर वक्त रोती रहती। बड़ी मुश्किल से दादा ने इसे 8 जमातें पास करवाईं। ताज़ा हुए किसी वाक़ये पर रोने के दौरान इसने पढ़ाई छोड़ देने का फ़ैसला कर लिया और अमल भी। सारा दिन दादा के साथ लाइब्रेरी रहती। दादा ने मिन्नत की, अमरहा मैट्रिक कर लो, इससे क्या होगा, तालीम से क्या नहीं हो सकता, सब मुझे पसंद करने लगेंगे क्या। इस्तेहज़ाई अंदाज़, तुम्हें ये फ़िक्र क्यों है कि सब तुम्हें पसंद करें। तालीम तुम्हें अपने लिए हासिल करनी है, अपनी ज़िंदगी को तामीर करने के लिए। मेरी ज़िंदगी मेरी नहुसत ने काफ़ी अच्छी तामीर कर दी है। अब तज़लिया अंदाज़ अपनाया, तुम इतना कमज़ोर नहीं होना चाहिए कि तुम ऐसे हथियार फेंक दो। माशरा, माहौल या लोग कैसे भी हों, हमें अपने रास्ते बनाने नहीं छोड़ने चाहिए और इन रास्तों पर रोशनी के इंतज़ामात में लगे रहना चाहिए। ऐसी बातें किताबों में अच्छी लगती हैं दादा, किताबें नाज़ा हैं ऐसी बातों की मालकियत पर, इन पर अमल करके हमें भी नाज़ा होना चाहिए। अमरहा, मैं जो कहती हूँ वो आप समझते नहीं, कितनी बार कह चुकी हूँ, भाग जाते हैं कहीं दूर, बहुत दूर। वो हर बात को अपनी एक ही बात पर ख़त्म करती, इसे बस किसी भी तरह से अपने माहौल से दूर जाना था। जहाँ रोना ही पड़े तो इसकी तमहीद कुछ और हुआ करे, जहाँ उदासी आया ही करे तो अपने साथ मुसरत को छुपा लाया करे, जहाँ सुबह हो शाम हो फिर रात हो लेकिन आह ना हो। दादा के पास थोड़े से जो पैसे थे, इनसे इसे अपने दोस्त के घर बलूचिस्तान भगा ले गए। 10 दिन रह कर आए। ख़ानदान में तो कहीं वो जाती नहीं थी, वहाँ बहुत खुश रही। फिर दादा से कहने लगी, दादा आप दुबई चले जाएं, फिर मुझे भी वहीं बुला लेना, बड़े खुश रहेंगे हम दोनों। दादा इस उम्र में क्या दुबई जाते हैं। हाँ, फिर भी इससे वादा कर लिया, मैट्रिक कर लो फिर चला जाऊँगा। इसने दुबई के लिए मैट्रिक कर लिया, खूब जी लगा कर किया और इतनी जान लगाने पर भी कुछ ज़्यादा बड़ा धमाका न कर सकी। यही आम हुई सेकंड डिवीज़न, जो हर कसो नाकस के साथ आ ही जाया करती है। इन्हीं दिनों नया वाक़या हुआ था कि बाबा का हाथ जल गया। दादी अपनी फितरत से मजबूर इस पर तंज करने लगी तो वो आगे से जवाब देने लगी, तो बाबा ने गुस्से से जला हुआ हाथ ही इसके गाल पर थप्पड़ बनाकर मार डाला और मज़ीद गुस्से से इसने अपना सर दीवार में ज़ोर से दे मारा। सर से खून निकला, सर में बहुत दर्द हुआ और इस दर्द और खून को भुलाकर वो बाबा के थप्पड़ को लेकर रोती रही, रात के पहले पहर से आखिरी पहर तक। फिर अपने स्कूल बैग में अपने चंद कपड़े रख कर घर से निकल गई। चलती गई, घर की सड़क को पार किया, बड़ी सड़क तक आई, इसे भी पार कर गई। चलती गई, हद के पहली बार सड़क पर यहाँ वहाँ फिरते आवारा गंदे संदे कुत्तों से बिल्कुल नहीं डरी। आंखों में अश्क लिए, कंधे पे स्कूल बैग लटकाए, ऐसे चलती जा रही थी जैसे खुदा नख्वास्ता दुनिया में अकेली हो। कुछ दूर आगे जाकर समझ में न आया कि अब कहाँ जाए।
तो सड़क के किनारे फुटपाथ पर बैठ कर रोने लगी। थका डाला तुमने मुझे अमरहा। दादा इसी फुटपाथ पर इसके साथ बैठ गए। हाथ में पानी की बोतल थी, पहले खुद पानी पिया फिर इसे पिलाया। मैंने घर छोड़ दिया है। पानी पी कर वो चिल्लाई। एक दिन तो तुम्हें वो घर छोड़ना ही है, वो तुम्हारा घर है ही नहीं मेरे बच्चे। जाते क्यों नहीं आप दुबई? कर लिया ना मैंने मैट्रिक। दादा गड़बड़ा गए। मैं बूढ़ा कमज़ोर बीमार शीमार रहने वाला बंदा अब कहाँ जाऊँगा मुल्क से बाहर, वो भी काम करने। खुद सोच बच्चे, कितना बूढ़ा हो गया हूँ मैं, और बहरा भी तो हो रहा हूँ। तो वादा क्यों किया था? बाबा के मारे थप्पड़ को भूल कर वो इस बात पर हिचकियों से रोने लगी कि दादा ने वादा पूरा नहीं किया। दादा बहुत देर चुप ही रहे। नो उम्री फिर अमरहा जैसा दुखी दिल। अब कोई झूठी तसल्ली इसे नहीं दी जा सकती थी। तुम क्यों नहीं चली जाती अमरहा? कहाँ? एक बड़ी सी हिचकी लेकर इसने कंधे से स्कूल बैग उतारा। दुबई, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, फ्रांस। मैं अमेरिका, फ्रांस? वो और धाड़े मार मार कर रोने लगी कि दादा को कैसे कैसे लतीफ़े याद आ रहे हैं, इसका मजाक उड़ा रहे हैं। ये कोई वक्त है मजाक करने का, वो भी ऐसा भयानक। हाँ ना, मिर्ज़ा कमाल की नवासी ने एफएससी में टॉप किया इस साल। इसे स्कॉलरशिप मिला है, 2 दिन हुए हैं वो कनाडा चली भी गई। अमरहा तुम भी एफएससी में टॉप कर लो। मैं? फिर वही भयानक मजाक का अंदाज। उफ ला ये दादा। हाँ अमरहा बच्चे, टॉप करो और चली जाओ। मिर्ज़ा कमाल की नवासी 7 साल बाद आएगी वापस, बल्कि समझो आएगी ही नहीं। पढ़ाई ख़त्म करने के बाद इसे कनाडा में ही 3 साल की लाजमी सर्विस करना होगी। यूं हो गए 10 साल। 10 साल बाद वो भी कनाडा में, वहाँ 20-25 लाख लगा कर जाया जाता है, वो मुफ्त में चली गई है। देख लो अमरहा, तालीम के कितने फ़ायदे हैं। आप ख़ुद को मनवा लो तो दुनिया आपको हाथों हाथ लेती है। रात के आखिरी पहर सड़क के किनारे बैठे दादा इसे फ़लसफ़ा के मुअल्लिम में अव्वल अरस्तू से कम नहीं लग रहे थे, जो सिकंदर आज़म को तारीख़ी फ़ातहों की फतूहात बड़े सलीके से समझा रहा था। और फिर सिकंदर आज़म भी तो फ़ातह रहा था। और यूँ इसने बहुत दिल से दादा के साथ जाकर कॉलेज में दाखिला ले लिया। रात दिन पढ़ाई, बस पढ़ाई। टॉप करना इसने खुद पर लाजिम कर लिया, बल्कि फ़र्ज़ अव्वल मान लिया। इसे इतना यकीन था खुद पर कि वो खुद ही सब दोस्तों और हम जमातों को बताने लगी, मुझे तो कनाडा जाना है, पूरे 10 साल रहूँगी वहाँ। इसका अंदाज़ ऐसे हो जाता जैसे वो किसी दूसरी दुनिया का बाशिंदा हो और जो कहता हो मुझे तो वापस अपनी दुनिया में जाना है, यहाँ तो हादसाती तौर पर आ गया। हाँ बस कभी कभी किस्मत ऐसे ही ख़राब हो जाती है। डॉक्टर बन जाऊँगी, मज़े से अपनी ज़िंदगी गुजारूँगी, ये कहते वो ऐसी शहज़ादी बन जाती जो बूढ़ी मलका के मरते ही खुद मलका बच जाने वाली हो। और अब बस इसने तो बूढ़ी मलका के दिन गिनने भी शुरू कर दिए हों। हाँ हाँ, मेरे फ्यूचर प्लान्स में हमेशा से यही शामिल था। मुझे अपनी ज़िंदगी किसी यूरोपियन कंट्री ही में गुजारनी थी। यूरोप को वो सिर्फ कनाडा तक जानती और मानती थी, और यूरोप ऐसे कह रही थी जैसे सारी दुनिया को घूम फिर कर देखभाल कर इसने 7 बड़े आज़मों में से एक यूरोप का इंतखाब किया हो। बस किसी तरह से ये 2 साल गुजर जाएं, इम्तिहानात हों और मैं जाऊं। सूरज को इतनी जल्दी दिन लाने और रात को चांद सितारे लाने की नहीं होती होगी जितनी इसे यहाँ से भाग जाने की थी। इन 2 सालों में वो बहुत खुश रही। इसने कनाडा की इतनी मालूमात इकट्ठी कर ली कि खुद कैनेडियन भी वो सब नहीं जानते होंगे जो वो जानने लग गई थी। दादा ने इसे वो सारी किताबें ला दी जिनमें लफ्ज़ कनाडा किसी न किसी तरह से मौजूद था, बल्कि इसने वो किताबें दादा से मंगवा ली। और फिर रिज़ल्ट आ गया, टॉप भी हो गया, लेकिन अफसोस किसी और का। वो A+ भी न ले सकी। रो रो कर इसने अपना हशर कर लिया। दादा नज़रें चुराए चुराए छुपे से फिरते जैसे इम्तिहानात उन्होंने दिए थे और ठीक से उन्होंने ही मेहनत नहीं की थी और फेल हो गए। चंद जगह अप्लाई किया स्कॉलरशिप के लिए, लेकिन जहाँ AA+ वालों की भरमार हो वहाँ खाली खुली A ग्रेड को कौन पूछता है। दादों को इन दिनों मालूम हुआ कि मुल्क में कितनी बड़ी तादाद लायक तलबा की है। जहाँ जहाँ वो इसका फार्म जमा करवाने गए थे वहाँ मौजूद जम्मे गफ़ीर देखकर इन्हें खुशी तो होती, लेकिन अपनी अमरहा के लिए अफसोस भी होता। वो इसी वक्त समझ गए कि इसे मुश्किल ही से कोई स्कॉलरशिप मिलेगा, और वही हुआ। इसे माजरत के 3 ऑफिशियल लेटर आ गए। स्कॉलरशिप देने वालों अदारों की तरफ से एडमिशन फॉर्म ना आए। घर वाले ला इल्म रहे कि दादा पोती के दरमियान क्या चल रहा है।
अमरहा का बुखार उतरने का नाम ही नहीं ले रहा था। अमरहा और दादा में बातचीत क्यों बंद है? अमरहा अब दादाजी क्यों नहीं कहती फिरती? साथ इसकी हम जमातों और दोस्तों के फ़ोन आते रहते। कब जा रही हो कनाडा? देखो मिलकर जाना। हिम्मत है तुम्हारी अमरहा जो इतनी दूर जा रही हो पढ़ने। मैं तो सोच कर ही मरने लगती हूँ। इसने 2 सालों में इतने यकीन से अपने जाने के बारे में कहा था कि सबको कामिल यकीन था कि अब बस वो कनाडा गई। वो सब तंज नहीं करती थी, पर अमरहा का तो तंज ही लग रहे थे ना। बाबा ने इसकी मंगनी कर दी। इसने भी करवा ली कि कनाडा तो नहीं गए, दूसरे घर ही चलो। लेकिन दूसरे घर भी न जा सकी। 6 माह बाद ही मंगनी टूट गई। ज़ाहिर है इन्हें भी खबर हो गई कि इस लड़की की पैदाइश और बाद अज़ पैदाइश से कैसे कैसे वाक़यात जुड़े हैं। बाबा को गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन क्या कर सकते थे। अम्मा और दादी पर नाराज़ हुए कि क्यों ऐसी ऐसी बातें करके अमरहा को इतना मशहूर कर दिया है कि इसका रिश्ता ही ख़त्म हो गया। दादी और अम्मा भी पछताईं, पर अब तो देर हो चुकी थी। फिर दूसरा रिश्ता हुआ। बाबा ने फ़ौरन शादी की तारीख़ दे दी लड़के वालों को। न मंगनी न निकाह, फ़ौरन शादी। और एन शादी से 15 दिन पहले, जिस दिन वो अपना सुर्ख शरारा पहन कर देख रही थी, इसे लड़की की जवां बहन के बेवा होने की खबर मिली। किस्सा ही ख़त्म। और इस बार इसे ख़ानदान से वो कुछ सुनने के लिए मिला कि इसने दादी की नींद की गोलियां खा ली। हफ्ते बाद जब वो ठीक होकर घर आई तो इसका जी चाहा कि फिर से गोलियां खा ले और फ़ौरन मर जाए। माँ कोनों खुदरों में चुप चुप कर रोते हों। दादी हाय मेरी जवां बच्ची हमें छोड़कर चली गई कह कह कर हिचकियाँ लेती हों। और दादा हमेशा के लिए इस घर को छोड़ दें। और बाबा दादी दीवानों की तरह दादा को ढूंढते हों। और दादा रात को छुप कर इसकी कब्र पर आते हों। इसे अपनी मौत के तसव्वुर से ऐसे राहत मिली कि सब रोते रहेंगे जिन्होंने इसे रुलाया है, मगर वो सिर्फ ये तसव्वुर ही करती रही। दोबारा हिम्मत ना हुई मौत को गले लगाने की। दादा इससे बात करने की, इसे मनाने की कोशिश करते रहते, लेकिन वो दादा से बात ही ना करती। जैसे इसके साथ हुए हर सानहे के ज़िम्मेदार वही हैं। जवान लड़की ने ख़ुद को ख़त्म कर लेने की कोशिश की, और ये सब इन जाहिलाना बातों की वजह से हुआ था जो वो बचपन से अपने लिए सुन रही थी। अगर वो नींद की गोलियों से न मरती तो जहनी दबाव से तो मर ही जाती। मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं अमरहा कि मैं तुम्हें पढ़ने के लिए बाहर के मुल्क भेज सकूं। शादी भी तुम्हारी नहीं हो रही। मैंने तो तुम्हारे बाबा से बात की तो वो उल्टा मुझ पर हंसने लगा कि वो तुम पर इतने लाखों रुपए लगा कर तुम्हें पढ़ने के लिए भेजे। इससे अच्छा है वो तुम्हारे लिए जेवरात बना कर रख ले या तुम्हारे नाम के पैसे बैंक में जमा करा दे ताकि तुम्हारी शादी में काम आ सकें। देखो अब ये तो सोच है सबकी। तालीम पर खर्च करने को हम बर्बादी कहते हैं और अपनी नाक को माशरे में ऊंचा रखने के लिए लाखों का शानदार जहेज़ तैयार करते हैं। अमरहा मैं बेजार हूँ ऐसे लोगों से जो मुक़द्दस रातों को लंबी लंबी इबादतें करते हैं और साल के 12 महीने गुनाह की मुख्तलिफ़ हालतों में मुब्तला रहते हैं। जहालत, झूठ, हसद, बेईमानी, ग़ीबत से ख़ुद को बचाने की राई बराबर भी जद्दोजहद नहीं करते और वज़ू करके नमाज के लिए खड़े हो जाते हैं। तुम्हारी साबका सास जिन्होंने शादी को ख़त्म किया वो मजहबी इजलास में अहदीस का हवाला देकर मजहबी तकारीर करती हैं। मैं इसीलिए बहुत मुतमईन था कि तुम्हारी शादी वहाँ हो जाए, पर वो भी वही खुश रंग फल निकला जो अंदर से गला सड़ा और बदबूदार होता है। हमारी ये मुनाफिकत माशरे के सुकून को दीमक की तरह चाट रही है। हम जो ख़ुद को सीधे रास्ते की तरफ समझते हैं हम उल्टी जानिब जा रहे हैं, उल्टे पैरों जा रहे हैं। अमरहा मेरे दिल के टुकड़े, दोबारा मरने की कोशिश ना करना। मैं कैसे ऐसे दुख को झेलूँगा बच्चे। देखो कोई ना कोई रास्ता ज़रूर बन जाएगा। दादा ने इसे बलूचिस्तान का एक और 15 रोज़ा टूर करवा दिया और जैसे तैसे इसे मनाकर कॉलेज में दाखिला ले दिया। लेकिन अब इसकी ज़िंदगी थोड़ी सी ज़्यादा तल्ख़ हो चुकी थी कि अब इसकी 2 मंगनियाँ टूट चुकी थीं। मामू ने अपने बड़े बेटे के लिए दानिया का हाथ मांग लिया। अम्मा और दादी ने खुद से अमरहा का कहा भी, लेकिन मामू दानिया के लिए इसरार करते रहे। इतने डरपोक हैं सब के रिस्क लेने के लिए तैयार ही नहीं। वो तलखी से दादा से कहती, जो खुदा से दूर होते हैं वो ऐसे ही खौफज़दा होते हैं। मैं तो खुदा से दूर नहीं, फिर मेरे साथ ये सब क्यों। कभी कभी कुदरत बेखबर सोने वालों के सर पर कंकर मारती है ताकि वो बेदार हो जाएं।
اور اپنے مقصد حیات کی طرف لپکیں۔ میرا کوئی مقصد نہیں، میں بس خوش رہنا چاہتی ہوں۔ ہو سکتا ہے تمہارا کوئی مقصد بن جائے اور تم ایسے خوش رہو کہ تم اپنے ماضی کے دکھوں پر ہنسو۔ ہو سکتا ہے خدا نے تمہارے لیے کچھ اور سوچا ہو، جو اچھا نہ ہو بلکہ شاندار ہو۔ مجھے اس پر شک ہے۔ میرے لیے ایسا بھی کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں۔ ہاں بس کچھ بھی نہیں۔ اسی دوران ایسا ہوا کہ جس سے اس کی منگنی ٹوٹی تھی، اس کی شادی اس کی خالہ زاد مائرہ سے ہو گئی۔ مزید یہ کہ اس لڑکے کی فوراً پروموشن ہو گئی اور کمپنی کی طرف سے اسے ایک بہترین گھر مل گیا۔ شادی کا تحفہ یورپ کا ایک ماہ کا ٹور۔ مائرہ نے ایک دن اسے فون کیا۔ میں نے تو افراسیاب سے کہا کہ مجھ سے شادی کر کے بچ گئے آپ، ورنہ اگر امرہا چھوڑو، ویسے اچھے خاصے کنگلے ہو جاتے اور پتہ نہیں کیا کیا ہو جاتا ان کے ساتھ۔ وہ خاموشی سے مائرہ اور افراسیاب نامہ سنتی رہی۔ عاجز آ کر مائرہ نے پوچھا، کچھ تم بھی بولو، کچھ کہو۔ اس نے فون بند کر دیا۔ اتنا جواب ہی کافی تھا۔ کالج وہ جاتی رہی، دادا سے کم کم بات کرتی، ان سے ناراض تھی۔ دادی اور اماں اب اسے گھر میں کچھ بھی نہیں کہتے تھے۔ گھر میں آگ بھڑکتی، دادی کے پیر میں موچ آ جاتی، حماد کا موٹر سائیکل کا حادثہ ہوتا، یا بابا کو اسٹور پر کوئی نیا نقصان اٹھانا پڑتا، کوئی کچھ نہ کہتا، کیونکہ اب یہ ٹھیکہ زور و شور سے دوسروں نے لے لیا تھا۔ امرہا کو ایسا لگتا کہ تاریکی کا گہرا جنگل ہے جس میں وہ بھٹکتی پھر رہی ہے، لیکن روشنی کی کرن ہے کہ آ کر نہیں دے رہی۔ اسے لگتا کہ دنیا سب کچھ بھول جائے گی، لیکن اس کے متعلق کچھ نہیں بھولے گی۔ وہ دعا کرتی کہ کاش کوئی ہوا چلے اور سب کے ذہنوں سے اس کا نام مٹا ڈالے۔ نہ کسی کو اس کا نام یاد رہے، نہ اس نام کی شخصیت سے جڑے واقعات۔ گھر میں مہمان آتے تو وہ لائبریری چلی جاتی، وہاں بھی شام تک ہی رہ سکتی تھی۔ پھر دادا اسے لیے لیے گھومتے پھرتے، وہ دادا سے بات نہ کرتی مگر ان کے ساتھ ساتھ گھومتی رہتی۔ دادا جانتے تھے وہ لوگوں کا سامنا کرنے سے خوف زدہ رہتی ہے، خاص کر رشتہ داروں اور جاننے والوں سے، اور یہ خوف انہی لوگوں نے اس کے اندر پیدا کیا تھا۔ وہ خاندان کی تقریبات اور گھر میں کسی کو دکھائی نہیں دیتی تھی، پھر بھی وہ سب میں بے حد مقبول تھی۔ وہ ڈسکس کیے جانے کے لیے، کہہ کے لگانے کے لیے ایک بہترین موضوع تھی۔ سانپ سیڑھی کا وہ کھیل جسے بار بار کھلاڑی کھیلتا ہے، بار بار اسے سانپ کھا لیتا ہے، اس کی دم سے لٹکتا ہے، وہ سب سے نچلے درجوں میں آ جاتا ہے، بار بار۔ امرہا جیسی خوبصورت لڑکی کو بار بار نچلے درجوں میں دیکھنا خاندان کی حاسد لڑکیوں کا پسندیدہ مشغلہ بھی تھا، اور وہ حاسد لڑکیاں ہی کیا، کون ہے جو اپنے لیے پہلا نمبر اور دوسروں کے لیے آخری نمبر پسند نہیں کرتا؟ لیکن انسان تو وہی ہے نا جو اپنی خود نمائی کے لیے بے شک کرتا پھرے، لیکن دوسروں کی خامی کی پردہ پوشی ہر حال میں کرے، اور ایسے انسان اب انسانوں کے ہجوم میں کہاں ملتے ہیں۔ اپنے آپ سے تلخ، اپنے ماحول سے غمگین، امرہا مایوس اور بیزار سی رہنے لگی۔ نہ معلوم یہ قدرت کا طریقہ کار تھا یا قدرت کی ترغیب کہ اپنے اس بدتر ہوتے ماحول سے نکلنے کے لیے اس نے کوششیں تیز کر دیں۔ 1.5 سال کے دوران اس نے مختلف بیرونی کالج و یونیورسٹیز کے ہزاروں آن لائن اسکالرشپ فارم بھرے۔ 50%، 60%، 70%، اس نے کسی یونیورسٹی کے کسی بھی طرح کی اسکالرشپ کو جانے نہ دیا۔ دادا نے اس دوران بابا کو منانے کی بہت کوشش کی کہ چند لاکھ کی بات ہے، بیٹی پر لگا دے، پڑھ لکھ کر لوٹا دے گی، لیکن بابا کو یہ مشورہ ہی سراسر ایک مذاق لگتا۔ بھلا پڑھنے لکھنے پر کوئی لاکھوں لگاتا ہے؟ دادا کو خاموشی اختیار کرنی پڑتی، بحث فائدہ دیتی نہ دلائل۔ مانچسٹر یونیورسٹی کے طلباء کی سوسائٹی اپنے ذاتی فنڈ سے 5 اسکالرشپ دے رہی تھی، اسے وہاں سے بھی انکار ہو گیا۔ 2 سالوں میں اس نے 200 بار "سوری یو آر اے گڈ اسٹوڈنٹ بٹ وی کانٹ ہیلپ، بیسٹ آف لک" جیسی میلز پڑھی تھیں۔ پھر اس نے گنتی چھوڑ دی تھی۔ لیکن ظاہر ہے انکار، ناکامی کی کوئی حد بلا شبہ نہیں ہوگی، لیکن انکار سننے اور ناکامی سہنے والوں کی برداشت کی ایک حد ہوتی ہے۔ مانچسٹر یونیورسٹی کی اس انکار نے اسے ایک بار پھر گھٹنوں میں سر دے کر رلایا، اور اس نے بہت خفا ہو کر، بہت جل کر ایک آخری میل انہیں ضرور کی۔ میں ہوں ہی منحوس ماری، میں جل کر مروں تو وہی اچھا ہے، بھاڑ میں جاؤ تم سب اور تمہاری اسکالرشپ آفر۔ اگلے ہی دن اسے ایک لمبی میل موصول ہوئی
جس میں انتھک کوشش کرنے اور کبھی نہ ہار ماننے پر ایک بڑا سا لیکچر تھا۔ ساتھ ہی دنیا بھر کے ان کامیاب انسانوں کی مثالیں تھیں جنہوں نے بدترین حالات میں بھی شاندار کامیابیوں کی بنیاد رکھی تھی۔ ان میں سرفہرست نام محمد علی اور چارلی چپلن کا تھا۔ ساتھ ہی اسے بہت نرم انداز سے بتایا گیا تھا کہ میٹرک میں اس کا بی گریڈ ہے، ایف ایس سی میں صرف اے گریڈ، اور گریجویشن بھی بہت مشکل ہے کہ وہ اے پلس کے ساتھ کر سکے۔ ایسی صورت میں جبکہ اس کے پاس شاندار ایکڈیمک رزلٹ نہیں ہے، وہ کیسے اسے دوسرے شاندار تعلیمی قابلیت رکھنے والوں کے مقابلے میں اسکالرشپ دے دیں؟ یہ تو سراسر ناانصافی ہوگی۔ ناانصافی آئے بڑے انصاف کے علمبردار۔ آخر میں ایک چھوٹی سی سطر لکھی تھی جو کچھ ایسے تھی: پھر بھی ہم سب سوچ رہے ہیں شاید آپ کے لیے کچھ کر سکیں، پلیز جل کر مت مریے گا، ہمیں وقت دیں۔ اور اس نے وقت دے دیا۔ اسے کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ اس دوران اس کا بی اے کا رزلٹ بھی آ گیا۔ اے پلس تو جیسے بورڈ والوں نے اس پر حرام ہی کر دیا تھا کہ جتنی بھی محنت کر لی امرہا واحد اے پلس نہیں دینا۔ وہ بہت خفا سی رہی اپنے رزلٹ سے، لیکن کیا کر سکتی تھی؟ صرف اتنا کہ اے پلس پر پلس کا سائن صفائی سے لگا کر اپنی ڈگری مانچسٹر میل کر دی، اور اس کی ذرا سی چالاکی کام کر گئی۔ پورا 1 مہینہ سوچنے کے بعد انہوں نے اسے کہا، ہم آپ کو 70% اسکالرشپ آفر کر رہے ہیں، وہ بھی 30% ہر حال میں آپ کو 2 سال ڈگری کے دوران واپس کرنا ہوگا۔ باقی کا 50% آئندہ آنے والے 5 سالوں کے دوران۔ اپنی رہائش اور کھانا پینا آپ کو خود دیکھنا ہوگا، ہم صرف عارضی طور پر یہ سب مہیا کریں گے۔ تو منحوس ماری اور جل مروں گی الفاظ کام کر گئے۔ انگریز نما پاکستانی لرز اٹھے اور اسے اسکالرشپ آفر کر دیا۔ دادا کے ساتھ جا کر چپکے سے اس نے اپنا پاسپورٹ بنوا لیا۔ کچھ دادا کے اپنے اور کچھ دادا نے اپنے دوستوں سے قرض لیا اور باقی کا 30% جمع کر کے اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ اب وہ دادا سے چہک چہک کر باتیں کرتی، ان سے لاڈ کرتی۔ کئی سالوں کی کٹی اب ختم ہوئی۔ دادا پوتی میں پھر سے خوب بننے لگی۔ ان کے انداز کچھ ایسے تھے جیسے وہ تو ہمیشہ کے لیے جا رہی ہے، اور دادا کے ایسے کہ وہ ڈگری لے کر آئے گی تو کافی بدل چکی ہوگی اور رونا دھونا مرنا مارنا بھول چکی ہوگی۔ وہ دادا کے ساتھ چھوٹے بڑے ہوٹلوں میں کھانے کھاتی رہی اور ہر قدم پر آس پاس ایسے نظر دوڑاتی رہی جیسے سب کو الوداع کہہ رہی ہو ہمیشہ کے لیے۔ دادا کچھ بھانپ سے گئے۔ امرہا پڑھنے کے لیے بھیج رہا ہوں، صرف پڑھنا، وہاں یاد رکھنا صرف پڑھنے کی آزادی دے رہا ہوں، باقی فیصلوں کی نہیں۔ باقی سارے اختیارات آج بھی میرے اور تمہارے بابا کے پاس ہیں۔ جی ٹھیک ہے، اس نے سر ہلا دیا۔ اس نے تو یہی سوچا تھا کہ وہاں پڑھے گی، جاب کرے گی اور وہیں رہے گی۔ پتہ نہیں دادا کیا کیا سوچ رہے تھے۔ اسے کبھی لڑکوں میں دلچسپی نہیں رہی تھی اور وہ لکھ کر دینے کے لیے تیار تھی کہ ہوگی بھی نہیں۔ دونوں مال پر چلنے والی بگی میں بیٹھے تھے جس کے آگے سفید گھوڑے جتے تھے اور جن کے ٹاپ پر وہ موسیقی پیدا کر رہے تھے جو صرف لاہور شہر میں مال پر گزرتے گھوڑے ہی پیدا کر سکتے ہیں، کہ جیسے کلام مغلیہ سے دربار شاہی میں اپنی شان پر اتراتے ہوں۔ اس نے آج غور کیا تھا کہ یہ سب کتنا اچھا ہے، دادا کے ساتھ بیٹھنا اور جگمگ روشنیوں کے شہر سے گزرنا، جیسے رانجھے کی بانسری پر سر دھننا اور رات ہی رات میں قیام پر زندگی کو تمام کر دینے کی خواہش کرنا، کھوئے والی کلفی کھانا اور ہاتھ کلفی کے نیچے رکھنا۔ کھوئے والی کلفی جب گرتی ہے تو پگھل کر کنارے سے پوری کی پوری گرتی ہے، اور یہ ایسا صدمہ ہوتا ہے کہ کسی تسلی سے زائل نہیں ہوتا۔ مزید 5-10 کلفیاں کھانے کے بعد بھی بس وہی ایک گر جانے والی کلفی یاد رہتی ہے۔ وہ ہنستے مسکراتے ان 2 بچوں کی طرح گھر آئے جو عید کے 3 دن عیدی جمع کرنے میں لگا دیتے ہیں اور صرف اس لیے گھر سے باہر نہیں نکلتے کہ مبادا ان کے پوچھے کوئی مہمان آ جائے اور ان کی عیدی ماری جائے۔ 3 دن عیدی جمع کرنے والے یہ 2 بچے چوتھے دن گھر سے نکلتے ہیں، اور کیا خوب نکلتے ہیں۔ امرہا 2 دن بعد جا رہی ہے۔ کھانے کی میز پر دادا نے اعلان کیا۔ تو معزز سامعین، یہ تھا یارم کا پہلا حصہ اس خوبصورت، دل نشیں اور دل پر اثر کرنے والی تحریر کا۔ دوسرا حصہ اور باقی ایک ساتھ انشاءاللہ آپ کے ہمراہ میں پیش کرتی رہوں گی۔ آپ کے کمنٹس، آپ کی رائے، آپ کے مشورے، آپ کی پسند، آپ کی ناپسند
सभी की सभी मुझे दिलो जान से अज़ीज़ हैं और आपकी फरमाइश पर भी मैं कोई नावल पढ़ सकती हूँ। जैसे कि एक नावल पशीमा मैंने किसी की फरमाइश पर शुरू किया है, वो भी सुनिएगा। इसके अलावा मेरे ज़ाती नावल जैसे कि तलीक है, उसको भी आपकी पज़ीराई, पसंदीदगी और मोहब्बत की अशद ज़रूरत है। और हस्बे मामूल आपसे एक ख्वाहिश का इज़हार कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक एंड कमेंट तो ज़रूरी होते हैं। अपनी राय का इज़हार जो है वो आप करते रहा करें। आपकी मोहब्बतों, वफ़ाओं और खुलूस का बेइंतहा शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।